अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप तमामी हज़रात खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आप तमामी हज़रात देख रहे होंगे, ये हमारा मदरसा अहले सुन्नत तालीमुल कुरान जो ग्राम धनेगा में वाक़ है। और अल्हम्दुलिल्लाह इसका आगाज़ किए हुए हमें तकरीबन 7-8 महीना हो चुके हैं। लेकिन जिस वक्त मैंने इसका आगाज़ किया था उस वक्त ये ज़मीन जो थी एकदम बंजर पड़ी हुई थी, इसमें कोई आदमी आने के लिए तैयार नहीं हो रहा था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये दीन के लिए मेहनतों काविश का नतीजा है कि जिस वक्त मैंने इसका आगाज़ किया, जिस वक्त मैंने इसकी शुरुआत की, तो उस वक्त मैंने शुरू में ये काम कराया बच्चों के पढ़ने के लिए, उनके लिए कुछ पतरे का इंतज़ाम हुआ। और ये हमारा पुराना काम है जो आप तमाम हज़रात देख रहे होंगे। लेकिन उसके बाद हम लोगों ने ये मिशन बनाया, क्योंकि हम लोगों की वसात इतनी नहीं थी जो हम लोग इसके लिए कुछ आगे इसकी बिल्डिंग का काम कर सकें, बच्चों के लिए कुछ और ज़्यादा इंतज़ाम कर सकें। तो आप तमामी हज़रात की हमें इमदाद की ज़रूरत पड़ी। और आप तमामी हज़रात से जब हम लोगों ने इसके लिए कहा तो अल्हम्दुलिल्लाह आप तमामी हज़रात ने भी इसके लिए बहुत ज़्यादा हमारी मदद फरमाई। आप तमामी हज़रात ने जो रमज़ान शरीफ के महीने में हमारी इमदाद फरमाई, हमारे बाहर के जो चाहने वाले लोग थे या हमारे इलाके के अंदर ग्राम धनेगा, बासुपुर, केसरपुर, महराई, जब ये सारे लोगों ने हमारी मिलकर के मदद की तो अल्हम्दुलिल्लाह उसकी जो रकम हमारे पास आई, ये आप तमामी हज़रात देख रहे होंगे, ये नया काम हुआ है। ये बच्चियों की आलिमा पढ़ाई का इंतज़ाम हुआ है। कहने का मकसद ये है कि आलिमा बच्चियों की पढ़ाई के लिए मैंने इंतज़ाम किया है और अल्हम्दुलिल्लाह ये काम मंजर आम यहाँ तक पहुँचा हुआ है। और उसके बाद साथ साथ और भी आप तमामी हज़रात ये पर्दे का काम देख रहे होंगे, ताकि यहाँ बच्चियों की जब पढ़ाई का इंतज़ाम हो तो उसके लिए मुकम्मल पर्दे का एहतमाम रहे। तो ये पर्दे के लिए ये दीवार खड़ी की गई और उसके बाद ये आप तमामी हज़रात देख रहे होंगे, ये भी इधर काम चल रहा है और अभी काम चल ही रहा है। आप तमामी हज़रात से गुजारिश है कि आप तमामी हज़रात ज़्यादा से ज़्यादा दीन इस्लाम के लिए अपने रुपये पैसे को खर्च करें। अल्लाह ताला उसका बेहतर से बेहतर आप तमामी हज़रात को अजर अता फरमाएगा। और मैं जैसा कि आप तमामी हज़रात देख रहे होंगे, मेरे साथ हमारे हम सफ़र मौलाना अब्दुल सत्तार साहब किबला और हमारे अजीज़ मोहतरम हाफिज़ ज़मीरुद्दीन साहब किबला, ये हज़रात हाजिर हैं। इन तमामी हज़रात से मैं कहना चाहूँगा कि कुछ ना कुछ अपने मदरसे के लिए लोगों के सामने अपने ख़यालात को पेश करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे मदरसे की तरफ अपनी ज़हनियत को माइल करें और हमारी कुछ ना कुछ इमदाद फरमाएं। माशाअल्लाह, जैसा कि मौलाना इमरान साहब ने बताया, बहुत अच्छा कि जिन लोगों ने मदद की वो लोग इस अपनी दी हुई रकम को देख सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह उन लोगों ने मदरसे के काम के लिए हमको जो पैसा दिया था, हमने उस पैसे को अल्हम्दुलिल्लाह इस जो तामीरी काम कराया है आलिमात बच्चियों के लिए, वो आप अपने माथे की निगाहों से देख रहे हैं। और मैं गुजारिश करूँगा मेरे भाई कि दीन का काम है कि हम लोगों की क्या औकात है। लेकिन किसी कहने वाले ने कहा था, मैं चला था साहिब मंजिल तन्हा ही मगर, मैं चला था साहिब मंजिल तन्हा ही मगर, लोग मिलते गए कारवां बनता गया। आप लोगों की दुआओं का सदका और समरा है अल्हम्दुलिल्लाह। आज बहुत अच्छा लग रहा है मुझे खुद में इस जगह को देखकर, यहाँ की तालीम को देखकर हमें खुद एहसास हो रहा है कि हमने जो अपनी ज़िंदगी के अंदर एक दीन की तरफ कदम बढ़ाया है, बच्चों को दीनी तालीम से मालामाल करने की कोशिश की है। इलाके के अंदर जो नौजवान हैं उनको इतना इल्म सिखाने की कोशिश की है। अगर वो ज़्यादा नहीं आलिम और मुफ्ती नहीं बन सकते हैं तो नमाज और नमाज के फ़राइज़, नमाज के वाजिबात, सही मुकम्मल नमाज सीख लें, फातिहा दुरूद करना आ जाए, कम से कम इतना सीख लें कि अपने ईमान और अक़ीदे की हिफाजत हो जाए, हलाल और हराम में उनको तमीज़ हो जाए। तो आप लोगों और अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ाई हमारे मदरसे के अंदर जो होती है, जो बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं उनकी पढ़ाई का सिस्टम ये रहता है कि सुबह 8 बजे से लेकर तकरीबन 1 बजे तक पढ़ाई होती है अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें माशाअल्लाह बच्चे पढ़ते हैं 5 घंटे तकरीबन। और शाम के वक्त बाद नमाज मगरिब इशा तक, तकरीबन इशा की नमाज के बाद तक 9-8 बजे तक, गर्मी जब होती है तो 8 ही बजे तक, ठंड के मौसम में 8 बजे तक थी और गर्मियों के मौसम में 9:30-10 बजे तक पढ़ाई चलती है नौजवान बच्चों की। वो नौजवान बच्चे कहीं बाहर से नहीं बल्कि हमारे गांव धनेगा से ही पढ़ने के लिए आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उन बच्चों को अच्छा खासा कुरान पढ़ना आ गया है, नमाज के मसाइल मालूम चल गए, दुरूद फातिहा का तरीका पता चल गया। तो आप लोगों से मैं गुजारिश करूँगा मेरे भाइयों, आप तमाम हज़रात से गुजारिश है, आप लोग इल्म सीखें,
گرچہ کتنی بھی عمر ہو گئی ہو، علم سیکھیں۔ نبی کی حدیث مبارکہ ہے علم سیکھو ماں کی گود سے لے کر قبر کی گود تک۔ اب آگے محترم حافظ ضمیر الدین صاحب قبلہ کچھ بتائیں گے، آپ ان کی بات کو سماعت کریں۔ اور آپ لوگوں سے بالخصوص گزارش و اپیل یہی ہے میرے بھائی، مدرسے کا بالخصوص آپ لوگ خیال رکھیں، یاد رکھیں۔ ہمارے ماہرہ کے بزرگوں نے بھی کہا تھا آدھی روٹی کھائیں گے بچوں کو پڑھائیں گے، اور دنیاوی جنہوں نے تعلیمیں حاصل کی ہیں، جنہوں نے دنیاوی علوم حاصل کیے ہیں، وہ لوگ بھی کہتے ہیں کہ علم ایک ایسی چیز ہے، اس کو جو بھی حاصل کرے گا وہ شیر کی طرح پوری دنیا کے اوپر راج کرتا ہوا نظر آئے۔ محترم حضرات السلام علیکم۔ جیسا کہ ہمارے ساتھ ہیں مولانا عمران صاحب قبلہ اور قاری عبدالستار صاحب قبلہ، یہ ہمارے دونوں عزیز دوست اور ساتھی بھی ہیں۔ ان لوگوں کا یہ مشن ہے کہ اس مدرسے کے اندر بچوں کو اس طریقے سے تعلیم دی جائے کہ یہاں سے جا کر بڑے بڑے مدارس میں بچے اپنا داخلہ ایڈمیشن کروا سکیں۔ اور ماشاء اللہ یہ ہم خود جائزہ لے رہے ہیں ان کے بچوں کا، اور ان لوگوں کے اس طریقے سے حالات ہیں کہ ایسے بچوں کو پڑھاتے ہیں ماشاء اللہ، بہت بہترین طریقے سے محنت بھی کرتے ہیں، بچوں کو تجوید کے ساتھ میں پڑھاتے بھی ہیں۔ نماز کے مسائل وغیرہ بہت ساری چیزیں یہ لوگ اتنی محنت سے پڑھاتے ہیں، میرے حساب سے دوسری جگہوں پر بہت کم ہی لوگ اتنی محنت کرتے ہیں۔ میں اور ہمارے علاقے کے جتنے بھی علماء حضرات ہیں وہ الحمدللہ ان لوگوں سے بہت ہی خوش ہیں۔ ان لوگوں سے اس بنیاد پر خوش ہیں کہ یہ لوگ بچوں کی تعلیم بہت اعلیٰ معیار پر لے جا رہے ہیں۔ الحمدللہ ایسا ہونا بھی چاہیے۔ اور جیسا کہ ان لوگوں نے ابھی 8-9 مہینے کے اندر اس مدرسے کا اتنا کام بھی کروایا ہے کہ یہاں آپ حضرات دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ ادھر نیا کام ان لوگوں نے شروع کیا ہے، ابھی کام چل رہا ہے، اور یہ والا جو ہے ان لوگوں نے پہلے کام کروایا تھا۔ ماشاء اللہ بہت خوب، یہ لوگ اپنی فل محنت مشقت کر رہے ہیں بچوں کو علم حاصل کروانے کے لیے، اور الحمدللہ ایسا ہونا بھی چاہیے۔ ہمارے علاقے میں، ہمارے گاؤں کے اندر جب بچے چھوٹے سے مدرسے میں جب تعلیم حاصل کریں گے تبھی جا کے بڑے مدرسے میں تعلیم حاصل کر پائیں گے۔ یہاں پر جب ان کی مضبوطی کے ساتھ میں پڑھائی ہوگی تبھی جا کے بچے آگے کامیاب ہوں گے۔ الحمدللہ بہت اچھی طریقے سے یہ لوگ محنت کر رہے ہیں، مشقتیں کر رہے ہیں، اور یہاں تک کہ جو آپ حضرات نے جو تعاون ان لوگوں کے ساتھ میں کیا مدرسے کے لیے، وہ بھی آپ حضرات دیکھ رہے ہوں گے کہ 8 سے 9 مہینے کے اندر ان لوگوں نے کتنا کام کروایا اور کتنی محنت مشقت کے ساتھ میں یہ لوگ لگے ہوئے ہیں کہ مدرسے کو اور آگے تک پہنچایا جائے۔ تو آپ حضرات سے میری یہی گزارش و اپیل ہے کہ آپ حضرات علاقے کے سارے لوگ اپنے بچوں کا ایڈمیشن بھی کروائیں۔ یہاں سے اچھی پڑھائی جب ہوگی جب آپ دوسری جگہ پر جائیں گے بڑے مدارس میں، لیکن یہاں پر بچوں کی سب سے اچھی تعلیم ہو رہی ہے۔ اس وقت ہمارے علاقے کے اندر ایسی تعلیم کسی مدرسے کے اندر نہیں دی جا رہی ہے جیسی تعلیم مولانا عمران صاحب قبلہ، مولانا عبدالستار صاحب قبلہ اس وقت بچوں کو کروا رہے ہیں۔ آپ سے گزارش و اپیل ہے کہ آپ حضرات اپنے بچے اور بچیوں کو اس مدرسے میں بھیجیں تاکہ ان کی بنیاد کی جو تعلیم ہے وہ مضبوط ہو جائے۔ جب یہاں سے وہ مضبوط رہیں گے تو آگے چل کے بھی مضبوط ہی رہیں گے۔ جب بنیاد کمزور رہتی ہے تو بلڈنگ بھی کمزور رہتی ہے۔ تو آپ حضرات اس بات پر توجہ دیں کہ اپنے بچوں کا زیادہ سے زیادہ ایڈمیشن کروانا ہو تو یہاں لا کے کریں۔ یہاں سے اچھی علاقے کے اندر کہیں بھی اتنی مضبوطی کے ساتھ میں پڑھائی نہیں ہو رہی اس وقت کے حالات یہی ہے کہ ماشاء اللہ ہمارے دونوں دوست اتنی محنت کے ساتھ میں بچوں کو پڑھاتے ہیں کہ پورے علاقے کے لوگ انہیں جانتے ہیں، اور پورے علاقے کے لوگ جو ہے ان کے ساتھ میں ہیں، ان کی مدد کرتے ہیں، ہر چیز میں ان کا ساتھ دیتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی یہیں بھیجتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔